लेकिन आईजी इस्लामाबाद जो हैं वो अभी भी इसी बात पर हैं कि हम जरूर गिरफ्तार करेंगे और गिरफ्तार करके पेश लाजमी करेंगे। तो क्या देख रहे हैं आप, वापस पुलिस चलेगी? क्या दोबारा भी इस तरह का कोई अमल हो सकता है जमान पार्क में? देखिए, आईजी पुलिस को तो बहुत बेहतर है कि वो सियासत ज्वाइन कर लें। जिस तरह के वो सरकारी हुक्मरानों के कहने बगैर आईनी काम कर रहे हैं, ये पॉसिबल नहीं है। आए गिरफ्तार करने ही थे, लाहौर पुलिस को 2 दिन से राब्ते हो रहे थे, लेकिन जैसे ही इन्होंने रिएक्शन देखा, इन्हें इतला दी गई कि सानिया मॉडल टाउन से बहुत ज्यादा तबाही होगी। आईजी पुलिस पहले एक बात बताए, पिछले 10 सालों में इस्लामाबाद में कितने इश्तिहारी मुल्जमान हैं जिन्हें वो पकड़ने दूसरे शहरों में ऐसे गए। इस्लामाबाद में दिन दिहाड़े बैंक डकैतियां दूसरी हो रही है, नाकाम हो रही है। तो पुलिस अफसरान जब आइन और कानून के बजाय हुक्मरानों की ख्वाहिश के लिए इंतकामी कार्रवाई करें तो इसके लिए खतरा होगा। अगर पुलिस का एक तरीका है, मैंने पहले भी कहा था, जब दूसरे सूबे से कोई पुलिस दूसरे शहर से आती है तो होम सेक्रेटरी और आला अफसरान से इजाजत ली जाती है। क्या देखना कि ये इजाजत से ली गई, मुतलका थाने में रिपोर्ट लिखी जाती है और पुलिस की नफरी ली जाती है। फिर पुलिस अगर बड़ा बंदा हो तो उसके लिए पुलिस लाइन से बहुत बड़ी नफरी की जाती है। अब ये कहा जा रहा है कि मिसलें फाड़ रहे हैं, जिमनी ये जो लिखी है उसको फाड़ रहे हैं। तो इनका कोई है नहीं, एक तो ये खौफ हो सकता है, दूसरा ये गिरफ्तार भी कर सकते हैं, क्योंकि ये गिरफ्तारी आईनी और कानूनी की बजाय सियासी इंतकामबाजी नजर में लग रही है। कि मोहतरमा एक सियासी जमात की रहनुमा ने खुद टीवी पे कहा था कि पहले इमरान खान को गिरफ्तार करें, तो हुकूमत अगर पीटीए के कारकुन उधर रहे तो इनके लिए गिरफ्तारी करना नामुमकिन हद तक मुश्किल होगा। अगर ये कारकुन इधर उधर हुए तो हुकूमत किसी भी वक्त गिरफ्तार करने का अहकामात पुलिस को दे चुकी है और पुलिस इसके लिए कई दफा, अब भी मेरी इतला के मुताबिक तकरीबन 250 के करीब सफेद पार्टा जात में पुलिस मुलाजमीन मौजूद है जमान पार्क के इर्द गिर्द। अगर ऑपरेशन करना पड़े तो उसकी स्ट्रेटेजी बनाई जाए, लेकिन अवाम का रद्दोअमल देखते हुए ये इरादा मुलतवी कर रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार करना है तो कर लें। वो यकीनन इमरान खान साहब इस वक्त घर में है। लाहौर पुलिस क्या पंजाब पुलिस बिल्कुल उनकी पुश्त पे खड़ी है। तो ये तो मेरा ख्याल है पकड़ के सिर्फ नारगी पैदा करना ही है। तो ये पंजाबी में कहते हैं ना एक बात, रंगबाजियां ये थोड़ी सी जारी रहेंगी जब तक कि ये इमरान खान को गिरफ्तार कर नहीं लेते। सही। भट्टी साहब साथ ही रहिएगा। फ्रिया अदरीस साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। फ्रिया साहिबा, पुलिस एहलकार तो यही कह रहे थे कि हम एसपी की सरबराही में इमरान खान को गिरफ्तार करने आए, लेकिन जब ये कारकुनान की तादाद देखी, मीडिया प्रेशर देखा और ये सारी सूरत-ए-हाल देखकर एसपी जो हैं वो भी ये कहने पर मजबूर हो गए कि हम सिर्फ नोटिस सर्व करने आए हैं। तो क्या समझती हैं पीटीए के कारकुन इतने तगड़े हैं कि कोई भी किसी भी तरह की मुज़ाहमत करने के लिए तैयार हैं? वो फ्रिया साहिबा, फ्रिया अदरीस साहिबा से रब्ता करने की कोशिश करेंगे। बट साहब, आप ही से ये सवाल जानना चाहूंगा कि तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं, कोई भी ऐसा मौका होता है वो फौरी तौर पर जमान पार्क पहुंच जाते हैं, तो क्या अब कानून से ज्यादा ये तगड़े हो गए कारकुनान के कोई भी जब इस तरह का कोई अमल आता है तो उनका रद्द अमल फौरी तौर पर सामने आ जाता है? कानून से तगड़ा कोई नहीं होता, कानून मजबूत होता है अगर कानून अपना रास्ता रहे। क्या देखना तो ये है, क्या उनके पास जो गिरफ्तारी का कोई जवाब है। अगर अदालत ने तलब किया है कि समन रिसीव कराना, तो उस पर गिरफ्तारी मकसूद नहीं होती। किसी भी कारकुन को आइन को कानून को रास्ते में नहीं लेना चाहिए, लेकिन सरकारी अफसरान अगर मावरे आइन काम करते हैं, गैर कानूनी काम करते हैं जिसे कानून इजाजत नहीं देता, एक शख्स जमानतों पे है, अदालतों में पेश होता है, तो किसी शख्स को घर से अगवा करना, नजायज उठा के ले जाना भी एक क्राइम है, अगवा कहलाता है। अगर वो आईनी तौर पर कानूनी तौर पर आए हैं, उनके पास मुकदमात की तफसील है और अदालतों से बाकायदा वो इश्तिहारी हैं, तो उसे कानूनी तौर पर गिरफ्तार किया जाता है। लेकिन इधर बादी नजर में एक बंदे पर अगर आप 73 मुकदमे दर्ज कर लें तो एक दिन में एक मुकदमे की पेशी पर जाए तो फिर 2.5 माह तो सिर्फ रोजाना पेशी पे होगा। और वो शख्स जिसको खुद हुकूमत कह चुकी है कि उसकी जिंदगी को खतरा है, इसका मतलब बादी नजर में खुदा ना खासा ऐसा लगता है कि इमरान खान को सियासत से हटाने के लिए, कभी खौफ फैलाने के लिए पुलिस भेज देती है, कभी जमान पर नाके लगा दिए जाते हैं, कभी रास्ते बंद कर दिए जाते हैं।
اگر گرفتار کرنا مقصود ہے اور قانونی جواز ہے تو پھر پنجاب پولیس کو کھل کے پریس کانفرنس کرنی چاہیے، یہ کیس ہے، ہم اس میں یہ گرفتار کرنے جا رہے ہیں اور کارکن سرکار میں مداخلت نہ کریں۔ ادھر تو حکومت خود کنفیوز لگ رہی ہے، کسی بھی شخص کو، شہری کو قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، لیکن پولیس کو رینٹ کار تو ہوتی ہے، رینٹ پولیس نہیں ہوتی، پولیس آئین اور قانون کے مطابق کام کرتی ہے۔ اس میں میرا خیال ہے پنجاب پولیس اور اسلام آباد پولیس کا موقف واضح آنا چاہیے کہ وہ پکڑنا چاہتے ہیں اور کس کیس میں پکڑنا چاہتے ہیں، کس طرح مطلوب ہے، تو آئینی راستہ استعمال کرنا چاہیے۔ پولیس آئینی راستے سے کام کرتی ہے، نہ یہ کہ شخصوں کو، آدمیوں کو کسی کو اغوا کرے۔ بٹ صاحب یہ آئی جی صاحب کا بیان آپ نے بھی سنا، دوسری طرف یہ بھی اطلاعات ہیں کہ پولیس جو ہے وہ روانہ ہو چکی ہے زمان پاک سے واپس، تو اس صورتحال میں تضاد پایا جا رہا ہے۔ وہ آئی جی صاحب کہہ رہے ہیں کہ گرفتار ہر صورت کرنا ہے، اسلام آباد پولیس کہہ رہی ہے کہ صرف نوٹس سرو کرنا تھا اور اب اس کے بعد ہمارا کام مکمل ہو چکا ہے، تو یہ صورتحال کچھ واضح نہیں ہو پا رہی۔ دیکھیں، اس کا مطلب ہے کہ پولیس اور حکومت میں خود کلیئرٹی نہیں ہے، انہیں پتہ ہی نہیں قانون کچھ کہتا ہے، حاکم وقت انہیں کچھ کہتے ہیں۔ آئی جی پنجاب اسلام آباد سے میری گزارش ہے، 20,000 سے زیادہ اسلام آباد میں اشتہاریاں جنہیں عدالتیں بار بار گرفتاری کا کہنے کا حکم کہہ چکی ہیں۔ عمران خان ابھی اشتہاری نہیں، انہیں طلب کیا گیا، انہیں نوٹس بھی دیا جا سکتا ہے، کیا انہوں نے ان کی گرفتاری کے لیے اس قسم کی کوئی کوششیں کی؟ ایسا لگتا ہے کہ حکومت صرف اور صرف عمران خان کو راستے سے ہٹانے کے لیے آئین اور قانون کو پاؤں تلے روند رہی ہے۔ ایک طرف سابق وزیر اعظم نواز شریف اشتہاری پلس سزا یافتہ ہے اور یہی حکومت انہیں اشتہاری اور سزا یافتہ ہونے کے باوجود ڈپلومیٹ پاسپورٹ جاری کرتی ہے۔ کیا ان کی گرفتاری کے لیے کوئی قدم کیا؟ ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت نے آئین اور قانون کو بالا رکھ کے صرف انتقامی کارروائیوں کو ترجیح دے رہی ہے، اور پولیس کے کچھ افسران اعلیٰ کار بن چکے ہیں، چند حکمرانوں کے چند افسران، تو اس سے صرف اور صرف تصادم ہوگا۔ آئی جی صاحب کا بیان میری سمجھ سے باہر ہے، میں نے اپنی پوری زندگی میں کسی آئی جی کے پہ گفتگو کی ایسے نہیں سنی کہ جہاں لاہور میں آیا تو ہم نے ابھی پتہ کیا انہوں نے متعلقہ تھانے میں ابھی تک رپورٹ بھی درج نہیں کروائی کہ اس بندے کو یہ نوٹس سرو کرانا ہے، ایک آئینی اور قانونی طریقہ ہے۔ اگر پولیس خود غیر آئینی اقدامات کرے گی، غیر قانونی کام کرے گی، تو ان کے خلاف تو خود ڈسپلن کی وائلیشن کی کاروائی ہو سکتی ہے، لیکن تاہم لگتا ہے کہ آئی جی اسلام آباد قانون اور پاکستان کی جو پولیس رول ہے اس کی بجائے چند حکمرانوں کے احکامات پر عمل درآمد کو ترجیح دے رہے ہیں۔ بٹ صاحب، پنجاب حکومت بالخصوص اور پنجاب پولیس بالعموم، کیا ان کو واضح طور پر اپنا موقف نہیں دینا چاہیے؟ اس سیاسی گرفتاریوں سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اب 7 مارچ کو پیشی کا حکم ہے، اگر عمران خان صاحب پیش نہیں ہوتے تو اسی طرح ٹیمیں آتی رہیں گی، گرفتاری کے لیے مناظر دیکھنے کو ملتے رہیں گے؟ دیکھیں، اصولی طور پہ تو لاہور پولیس کو واشگاف کہنا چاہیے، یہ مقدمات ہے، یہ کام ہے اور اس کے لیے ہم آئینی راستہ اختیار ہیں، لیکن جب آئینی جواز ان کا نہیں ہے تو چند پولیس والے تو اعلیٰ کار بنے ہوئے ہیں، انہیں تعینات کرنے کا مقصد صرف اور صرف عمران خان کو راسا کرنا ہے۔ آپ کو میں بتا دوں، لاہور میں ہی کم و بیشتر 25-30 ہزار سے زیادہ لوگ اشتہاری ہیں، کبھی انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ اگر پولیس آئین اور قانون کے مطابق کام کرتی ہے تو انہیں آئینی راستہ اپنانا چاہیے، ایک پریس کانفرنس کرے، میڈیا ٹاک کرے، یہ مقدمات ہے، اس میں عمران خان کو پکڑنے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف تو آپ کو یاد ہوگا مریم نواز جب نیب پہ پیشی کے لیے گئی تھی اور گاڑیوں میں پتھر لے کر گئی تھی، کیا اس کے لیے مریم نواز کو گرفتار کیا گیا؟ کبھی گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی؟ پولیس دراصل جرم سے نفرت کرتی ہے، بدقسمتی ہے موجودہ پولیس کے چند افسران صرف پی ٹی آئی مخالفت کی وجہ سے انہیں پوسٹنگیں دی گئی ہیں اور وہ اس کے لیے بدلے کی آگ میں اپنے آئین اور قانون کو، اپنی بنیادی ذمہ داریوں سے غافل ہے۔ بہتر تو یہ ہے کہ پولیس کو آئینی قانونی راستہ اپنانا چاہیے، اگر گرفتاری ہے تو میڈیا ٹاک کر کے کہیں یہ مقدمات ہے، اس میں ہمیں مطلوب ہے، ہمیں سلسلہ آگے کار سرکار میں مداخلت بھی نہ ہو اور جانی نقصانوں کا ضیاع بھی نہ ہو۔ اگر مقصد ان کا خوف و ہراس بلانا ہے تو پھر وہ ٹھیک کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بٹ صاحب جیسا کہ آپ نے فرمایا پہلے کہ قانونی طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے
किसी भी उस मुतल्लिका थाने में रिपोर्ट करवानी पड़ती है, देन फिर आप किसी के घर में इस तरह से एंटर हो सकते हैं। तो क्या आप समझ रहे हैं कि ये जो निगरान गवर्नमेंट है ये बेबस है, मुकम्मल तौर पर बेबस है, और जिस तरह से इस्लामाबाद से जो ऑर्डर आएंगे ये उन्हें मिनवान उस पर अमल करवाएंगे? बज़ाहिर तो बिल्कुल ऐसा ही लग रहा है। पिछले दिनों से देखे ना, जैसे मैंने आपका टाइम कीमती है, कोई भी कानून नहीं है ऐसा कि जो गिरफ्तार जेल बरो मुहिम थी तो राजनपुर और ये भेज दिया, तो वो निगरान हुकूमत ने भेजा ना, उनसे पूछे रोजाना 25-40 से कैंपों को लखपत में जा रहे हैं। तो इन्हें मेरा ख्याल है इम्पोर्टेड हुकूमत का आलाकार बनने की बजाय आइन के मुताबिक अपनी जिम्मेदारियां पूरी करनी चाहिए। किसी भी सरकारी अफसर को इंतकामी कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। अगर ये न्यूट्रल होते तो कभी भी ऐसा ना करते, ना कभी माजी में किसी निगरान हुकूमत ने ऐसा किया है जो आजकल हो रहा है। चाहे आप जितने मर्जी इलेक्शन 13 के देख लें, 18 के देख लें, 12 के देख लें, लेकिन शायद कुछ लोगों को अपने आकाओं को खुश करने के लिए मावरा आइन की आदत सी पड़ गई है।